बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दरूद पाक पढ़ने वाले की ज़िंदगी में सबसे पहली तब्दीली, इंसान जब इस दुनिया में आता है तो वो रोता हुआ आता है, और जब बड़ा हो जाता है तो दूसरों को रुलाना सीख लेता है। वक्त के साथ दिल सख्त हो जाता है, लहजा तल्ख हो जाता है, सब्र कम हो जाता है और शिकवे बढ़ जाते हैं। हम कहते हैं ज़माना ख़राब है, लोग बुरे हैं, हालात ठीक नहीं, लेकिन कभी हमने ये नहीं सोचा कि शायद हम खुद अंदर से खाली हो चुके हैं। दिल एक ऐसा बर्तन है जिसे अगर दिल के ज़िक्र से ना भरा जाए तो वो शिकवों, शिकायतों और गुस्से से भर जाता है। और दरूद पाक इस बर्तन को मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भर देता है। हम सब चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में मौजज़ा हो, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि मौजज़े दिलों से शुरू होते हैं। दरूद पाक पढ़ने वालों की ज़िंदगी में सबसे पहली तब्दीली ये आती है कि उसका दिल ज़िंदा होना शुरू हो जाता है। वो दिल जो बेहिस्सी का शिकार था, जो किसी के दर्द पर नहीं पिघलता था, जो सिर्फ अपनी फ़िक्र में डूबा हुआ रहता था। दरूद पाक इस दिल में एहसास जगा देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कोई आम नाम नहीं, ये वो नाम है जिसने पत्थर दिलों को मोम किया, जिसने दुश्मनों को दोस्त बनाया, जिसने जाहिलियत को हिदायत में बदला। तो जो इंसान दिन में बार बार इस नाम को ज़ुबान पर लाता है वो कैसे ना बदले। शुरू में दुरूद पढ़ने वाला कुछ ख़ास महसूस नहीं करता। वो कहता है मैं पढ़ तो रहा हूँ लेकिन कोई फ़र्क नहीं। लेकिन हकीकत ये है कि तब्दीली खामोशी से आती है। जैसे रात में पौधा बढ़ता है और सुबह हमें नज़र आता है, एक दिन इंसान खुद को रोक लेता है। जहाँ पहले वो चीख पड़ता था, एक दिन वो खामोश हो जाता है। जहाँ पहले वो बद्दुआ देता था, एक दिन वो मुआफ़ कर देता है। जहाँ पहले वो बदला लेता था, ये सब दरूद पाक के असरात हैं। दरूद पाक पढ़ने वाला लोगों के लिए आसान हो जाता है और अल्लाह ऐसे बंदे के लिए रास्ते आसान कर देता है। फिर एक वक्त आता है कि इस इंसान को तन्हाई डराने की बजाय सुकून देने लगती है। वो अकेला बैठकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तसव्वुर करता है और दिल में एक अजीब सी ठंडक उतरती है। ये वो लम्हे होते हैं जहाँ इंसान दुनिया से कट कर आसमान से जुड़ जाता है। फिर नमाज बदलती है, सजदा बदलता है, आंसू बदलते हैं। वो सजदा जो पहले रस्म था अब मुलाकात बन जाता है। दरूद पाक इंसान को ये सिखाता है कि अल्लाह से कैसे बात की जाती है। इसीलिए दरूद पाक पढ़ने वाले की दुआ सिर्फ मांग नहीं होती, वो दरूद होती है, वो यकीन होती है। फिर जब आजमाइश आती है तो वो इंसान शोर नहीं मचाता। वो कहता है मेरा रब जानता है और मेरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी हालत से बाखबर है। ये यकीन इंसान को टूटने नहीं देता। कभी बीमारी आती है, कभी रिस्क रुक जाता है, कभी अपने बदल जाते हैं, लेकिन दरूद पाक पढ़ने वाला मायूस नहीं होता, क्योंकि वो जानता है कि जिसका ताल्लुक़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ जाए उसे अल्लाह कभी तन्हा नहीं छोड़ता। दरूद पाक कोई वक्ती अमल नहीं, ये ज़िंदगी का साथी है। ये वो चिराग है जो दिल में जल जाए तो अंधेरे खुद हट जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता वो इंसान दुनिया की दौड़ में भी बदल जाता है। वो रिस्क को माबूद नहीं बनाता। वो लोगों को खुश करने में अल्लाह पाक को नाराज़ नहीं करता। यही सबसे बड़ी कामयाबी है। आखिर में बस इतना ही कहना है, अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में सबसे पहले मुस्बत तब्दीली आए तो किसी मुश्किल अमल में ना जाएं। बस आज से दरूद पाक को अपनी ज़ुबान का मामूल और दिल की ग़िज़ा बना लें।
دل خود گواہی دے گا کہ درود پاک نے سب سے پہلے آپ کے دل کو بدلا۔ اپنے دل سے پوچھئے کب آخری بار ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام صرف محبت سے لیا تھا، کسی ضرورت کے بغیر، کسی مسئلے کے بغیر، صرف اس لیے کہ وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ ہم نے درود پاک کو اکثر ضرورت کے وقت یاد کیا، جب بیمار ہو گئے، جب کام اٹک گیا، جب دروازے بند ہو گئے، لیکن کبھی یہ نہیں سوچا کہ اگر درود زندگی کا حصہ بن جائے تو دروازے بند ہی کیوں ہوں۔ یاد رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف قیامت کے دن کے نبی نہیں، وہ آج بھی اپنی امت کو یاد کرتے ہیں، اور جو امت دنیا میں ان پر درود بھیجتی ہے، قیامت کے دن وہ امت ان کی نظر کرم میں ہوتی ہے۔ سوچئے، کیا اس سے بڑا اعزاز کوئی ہو سکتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا نام جانے، کہ فرشتے آپ کا درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچائیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں دل ٹوٹتا ہے پھر جڑ جاتا ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں انسان اپنے رب کے قریب آتا ہے۔ اگر آج آپ کی آنکھوں میں ذرا سی بھی نمی ہے تو سمجھ لیجئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو یاد آ رہے ہیں، اور جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد آ جائیں وہ انسان اللہ پاک سے دور نہیں رہ سکتا۔ آج ہم سب ایک وعدہ کریں، کوئی بڑا وعدہ نہیں، کوئی مشکل وعدہ نہیں، بس یہ وعدہ ہے کہ دن میں کچھ لمحے صرف درود پاک کے لیے ہوں گے، بغیر موبائل، بغیر شور، بغیر دکھاوے، صرف آپ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہو سکتا ہے۔ آپ کی زندگی آج نہ بدلے، کل نہ بدلے، لیکن یقین رکھیے دل بدلنا شروع ہو جائے گا، اور جب دل بدل جائیں تو تقدیر کو بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ اگر آج آپ ٹوٹے ہوئے ہیں، اگر آپ تھکے ہوئے ہیں، اور اگر آپ خاموش دکھ میں ہیں تو کسی انسان کے پاس نہ جائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیں، درود پاک پڑھیں، اور بس کہہ دیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کی امت ہوں۔ یہ الفاظ خالی نہیں جاتے، یہ آنسو ضائع نہیں ہوتے، یہ درود پاک کبھی رد نہیں ہوتا۔ آخر میں صرف ایک بات، اگر یہ بیان آپ کے دل کو لگا ہے تو اسے لائک یا شیئر کرنے کے لیے نہیں، کسی ایک ایسے شخص تک پہنچائیں جو اندر سے ٹوٹ چکا ہو۔ شاید اس درود کی برکت سے کسی کا دل دوبارہ زندہ ہو جائے۔ اللہ ہم سب کو کثرت سے، محبت سے، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے والا بنائے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے دلوں میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے مثال محبت ڈال دیں۔ آپ خود بھی درود پاک پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، اور ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے۔ جتنے بھی لوگ پریشان ہیں، اللہ پاک آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو ہدایت والی، عافیت والی، نیکیوں والی زندگی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔